अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं उमर फारूक हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। जनाब, आज हफ्ते का दिन है, वीकेंड है, लेकिन ये वीकेंड दीगर वीकेंड की तरह नहीं है, नॉर्मल नहीं है। चीज़ें बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी हैं। सियासी दर्जा हरारत आज के दिन स्पेशली जो खबरें आ रही हैं बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। हुकूमत और अपोजिशन यानी कि तहरीक इंसाफ आमने सामने खड़ी हैं। आज खसूसी कमेटी के इजलास के अंदर ठीक ठाक झड़प हुई है, ठीक ठाक एक दूसरे को बातें सुनाई गई हैं। अब इन चीज़ों से बढ़कर एक और जो चीज़ है, जो सवालात और जो खबरें सामने आ रही हैं, आप जनाब वो इमरान खान की सलामती को, उनके साथ मुलाकात को, उनके कान में इन्फेक्शन की बातें थी, उनके सर में दर्द है, अदालती फैसला आया, फिर आज ख़ास तौर पर जैसे अलीमा खान, उज़मा खान को अडयाला जेल भेज दिया गया, उनको जुडिशल कर दिया गया। आप इन तमाम चीज़ों को साइड पे रखिए। अब जो सहाफ़ी सवालात कर रहे हैं, बता रहे हैं कि क्या अडयाला जेल में इमरान खान हैं भी या नहीं। ये खबरें जहां से आ रही हैं, जो आ रही हैं, ये बड़ी दिलचस्प और हैरान कुन है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए काफ़ी परेशान कुन है। अब जो हुकूमती हल्के वो कह रहे हैं कि हमें लगता है कि भाई साहब इमरान खान को अडयाला जेल से निकाल कर कहीं उनसे बातचीत की जा रही है, किसी बंद कमरे के अंदर ऑफ कैमरा मीटिंग्स चल रही हैं, मुलाकातें, डील्स हो रही हैं, लेकिन वहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहते हैं कि खान ऐसा नहीं कर सकता। अगर खान अडयाला जेल में नहीं है तो कहाँ है, और शायद यही वजह है कि खान से मिलने के लिए कोई अब इजाज़त नहीं दी जा रही। कल जनाब उन्होंने मुस्तरद कर दी मुलाकात की, जो समात के लिए जनाब एक दरख्वास्त दायर की गई थी, और फिर आज 10 दिन हो चुके हैं इमरान खान से मुलाकात नहीं हुई। 18 तारीख तक मुलाकात नहीं होगी, 18 दिन हो चुके होंगे, क्योंकि 3 अक्टूबर के बाद इमरान खान ने सूरज नहीं देखा, उन्हें बाहर भी नहीं निकलने दिया गया, और ये भी खबरें हैं कि बहुत सख्त हालात पैदा कर दिए गए अगर वो अडयाला जेल के अंदर है। लेकिन अब जबकि कहा जा रहा है कि क्या इमरान खान अडयाला जेल में हैं भी या नहीं, तो सूरत हाल सारी की सारी तब्दील हो चुकी है। एक ये खबर, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक वीडियो दिखाना चाहता हूँ, बड़ी दिलचस्प वीडियो है। ये जो आज कह रहे हैं कि एससीओ की मीटिंग है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हंगामा करना चाहती है, ये पाकिस्तान के मफाद में नहीं है, और इस पर मैं आपको एक छोटी सी वीडियो दिखाऊंगा बिलावल भुट्टो जरदारी की। जब इमरान खान की हुकूमत थी, OIC का इजलास था, तहरीक अदम एतमाद का एक शोर शराबा था, तो उस वक्त बिलावल भुट्टो जरदारी और उनके साथ जो शहबाज शरीफ खड़े थे, ये आप सुनिए कि जनाब बिलावल भुट्टो ने तब कहा क्या था। अगर स्पीकर नेशनल असेंबली मंडे तक दुआ करके फातिहा पढ़ के अदम एतमाद का मोशन पेश नहीं करता, तो फिर मेरा तजवीज़ मेरा पार्टी को, अपोजिशन जमातों को ये होगा कि हम उस हॉल से नहीं उठेंगे और हम देखते हैं कि आपका OIC कॉन्फ्रेंस कैसे होता है। हम भी वहां उसी फ्लोर पे बैठे रहेंगे जब तक हमारा हक नहीं दिया जाए। तो भाई साहब, आपको समझ आ चुकी होगी OIC का इजलास के बारे में वो क्या कहते हैं कि भाई हम तो एहतजाज करेंगे, हम तो दुनिया को दिखाएंगे, हम तो यहाँ बैठेंगे, हम यहाँ से नहीं हिलेंगे। यानी कि जब OIC का इजलास था, तमाम इस्लामी ममालिक के सरबराहान और वज़ीर ख़ारजा ने पाकिस्तान विजिट करना था, आना था, तब इनकी क्या बोलियां थी, ठीक है। और आज उसी जगह पर जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खड़ी है, वो कहती है कि आपके हाथ में है, अभी हमने एहतजाज किया नहीं है, 15 अक्टूबर तक का दिन है, 3 दिन है, आप इस दौरान इमरान खान से मुलाकात करवा दें। हम कोई सियासी बयान नहीं देंगे, कोई सियासी पैगाम नहीं पहुंचेगा, हम सिर्फ उनकी सेहत खैर सखाली के लिए उनसे मिलना चाहते हैं। आप किसी सियासी बंदे को ना मिलाएं, पार्टी के बंदे को ना मिलने दें, आप उनकी बहन को ना मिलने दें, आप सिर्फ डॉक्टर से उनसे मुलाकात करवा दें, कोई इलाज मुआवजे की जरूरत हुई तो वो कर लेंगे। लेकिन नहीं, अब ये जो हुकूमत है ये डंडोरा पीट रही है, और अंदाजा कर लें कि पूरे इस्लामाबाद में इस वक्त खूब तैयारियां जारी हैं, सजाया जा दुल्हन की तरह पूरे पाकिस्तान की कैपिटल को, कि एक लंबे अरसे के बाद, जब से श्रीलंका की टीम पर पाकिस्तान के अंदर जो मामला हुआ, उसके बाद बहुत सी चीज़ें पाकिस्तान के लिए कट ऑफ हो चुकी थी, टीम्स नहीं आती थी, सबराहान नहीं आते थे, सिक्योरिटी इशूज़ थे, लेकिन अब वो चीज़ें बहाल होना शुरू हो चुकी हैं, और बड़ी इंपॉर्टेंस की हामिल है ये SOC की जो मीटिंग है, शंघाई कॉपरेशन SCO की जो मीटिंग आ रही है। लेकिन अंदाज़ा कर लें कि बजाय कि हुकूमत सोचे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कैसे रोकना है, क्योंकि उन्होंने तो निकलना है, बंदे लेके पहुंचना है, और उन्होंने कहा कि ये तो आप देखें जो यूनाइटेड नेशन है उनके सामने भी लोग एहतजाज करते हैं, तमाम सरबराह वहाँ होते हैं, तो इसमें कोई बहुत बुरी बात नहीं है, हम तो बस कहना चाहते हैं कि हमारी मुलाकात करवा दें। हुकूमत को चाहिए था कि इन चीज़ों को देखती, लेकिन नहीं जनाब, वहाँ धड़ाधड़ आईनी जो तरमीम लानी है उसके लिए मीटिंग्स हो रही हैं। लेकिन जो खबरें उससे मुतल्लिक आ रही हैं वो भी जनाब कुछ अच्छी नहीं है। जनाब, अब जो मसौदा है JUIF ने, इस वक्त JUIF है, मौलाना साहब हैं, हुकूमत के हत्थे नहीं चढ़ रहे हैं। अब तक तो खबरें सामने आ रही हैं वो है कि जनाब JUI ने साथ देने से इनकार कर दिया। उन्होंने मसवदा दिया पीपल्स पार्टी को, अपना जो अपनी तरफ से एक आईनी मसवदा तैयार किया गया था पीपल्स पार्टी के मसवदे में और JUIF के मसवदे में, जनाब बेंच और उसका
آئینی عدالت کا ایک ڈفرینس ہے. اب معاملات یہ ہیں کہ حکومت چاہتی ہے, یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف والے جو اپوز کر رہے ہیں اس چیز کو, وہ کہتے ہیں کہ یہ آئینی عدالت بنا کر قاضی فائز عیسیٰ کو اس کا ہیڈ بنا دیں گے, اور پھر جو دمال مچے گی, جو گند مچے گا, وہ پھر ایک ہسٹری ہوگی پاکستان کی. اس کے بعد اب دوسری جانب کامران سینیٹر کامران مرتضیٰ ہیں اور بیرسٹر گور, انہوں نے کہا کہ بھائی 200 کیسز آئے نہیں تو اس کے لیے کوئی خاص اسپیشل عدالت بنانے کی ضرورت نہیں ہے, بینچز اس چیز کو فیصلہ کر لیں گے. اور پیپلز پارٹی اور JUIF کے درمیان یہی اس وقت روڑا ہے. وہ کہتے ہیں کہ آئینی عدالت پیپلز پارٹی والے کہتے ہیں, اور یہ JUIF والے کہتے ہیں کہ عدالتی بینچز سپریم کورٹ کی اس کارروائیوں کو, ایسی جو آئینی کارروائی ہیں, جو کیسز ہوں گے ان کو آگے بڑھائیں گے. تو کہتے ہیں اگر اس معاملے پر ہمارا کوئی ایک جگہ پہ ہم ایک پیج پہ متفق ہو جاتے ہیں تو چیزوں کو مسائل سے ہم نکال سکتے ہیں. اب اندازہ کریں, اب جو خبریں سامنے آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ جناب جو خصوصی کمیٹی کا اجلاس ہوا وہ خورشید شاہ کی زیر صدارت ہوا, اور حکومت اور اپوزیشن جماعتوں کے نمائندوں نے اس میں شرکت کی. JUIF نے آئینی ترمیم پر خصوصی کمیٹی کے اجلاس میں مجوزہ مسودہ پیش کرتے ہوئے آئینی عدالت پر حکومت کا ساتھ دینے سے انکار کر دیا. وہی بات کہ پیپلز پارٹی کا مسودے کے ساتھ بھی جب ان کا اختلاف ہے کہ آئینی عدالت ہم قبول نہیں کرتے, آئینی عدالت میں ہم اس چیز کے حق میں نہیں ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ باقی جو ڈرافٹ ہے اس سے میں کوئی کسی قسم کا ہمیں کوئی اختلاف نہیں ہے, اس پہ ہم متفق ہیں. JUIF نے کہا لیکن آئینی عدالت نہیں بنے گی, اور امید ہے جلد دونوں جماعتیں مشترکہ ڈرافٹ پر اتفاق کر لیں گی, پیپلز پارٹی اور JUIF. سینیٹر کامران مرتضیٰ نے حکومت کے 56 نکاتی مسودے کے جواب میں 24 نکات پیش کرتے ہوئے کہا کہ 200 سے کم آئینی مقدمات کے لیے بڑی سیٹ اپ کی کوئی ضرورت نہیں. جو بڑا سیٹ اپ آپ آئینی عدالت بنانا چاہتے ہیں, جو آپ ایک شخص کو نوازنا چاہتے ہیں, تو یہ چیزیں ایسے نہیں چلیں گی. تو ذرائع کے مطابق حکومت کی آئینی ترمیم کے 56 نکاتی مسودہ پر پارلیمانی رہنماؤں سے مشاورت کی ہے, اور حکومت نے مولانا فضل الرحمان کو ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس کا حصہ بنایا تھا. PTI رہنما اسد کیسر بھی ویڈیو لنک پہ اجلاس میں شریک ہوئے, اور اسی دوران اسی اجلاس میں خصوصی کمیٹی کے اجلاس میں جناب گرما گرمی جو میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا ہوئی تھی حکومت کے درمیان اور جو اپوزیشن کے لوگ ہیں ان کے درمیان. اب آپ اندازہ کر لیں جناب, ہمارے جو خواجہ آصف ہیں پاکستان کے وزیر دفاع, وہ کہتے ہیں کہ PTI کی 15 اکتوبر کو ڈی چوک پر جو احتجاجی کال ہے اس پر ہم بھرپور رد عمل کا اظہار کریں گے, اور ہم ٹھیک ٹھاک ڈنڈا سوٹا چلائیں گے, اور اس یلغار کو روکنے کے لیے ریاست کی پوری طاقت استعمال ہوگی. آپ بتا دیں جناب کہ وہاں جس طرح سے 70 سے 80 100 کے قریب ایسے سیدھے کنٹینرز لگائے گئے تھے, ایسے رکاوٹیں نہیں بلکہ لائن میں کنٹینر لگائے گئے تھے, ان کو اگر پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے آ کر کنٹینرز کو اپنی مشینری کے ذریعے ہٹا دیا تو آپ کس طرح کی طاقت استعمال کریں گے. آپ نے بھرپور طاقت کا استعمال کر کے دیکھ لیا, آپ نے جناب اسلام آباد میں فوج بلائی, آپ نے آرمی بلا لی, جناب رینجرز بلا لی, پولیس بلا لی, پنجاب کی پولیس تھی, اسلام آباد کی پولیس تھی, سندھ سے پولیس بلا لی, یعنی کہ جتنی طاقت تھی صوبوں کی وہ بھی آپ نے اکٹھی کر کے اسلام آباد میں کھڑی کی, لیکن آپ نہیں روک سکے. وہ الگ بات ہے کہ علی امین گنڈا پور درمیان سے غائب ہو گئے تو یہ چیزیں اس تک نہ پہنچنا چاہیے تھی, لیکن تو آپ اب ان چیزوں کو کس طرح روکیں گے. وہاں سبراہان تمام مالک کے آ رہے ہوں گے, اور دوسری جانب آپ یہ تماشا کریں گے تو پھر چیزیں تو اوبیسلی خراب ہوں گی. تو اب دیکھتے ہیں کیا ہوگا آج کا دن, کل کا دن, اور آئندہ 15 اکتوبر تک حالات بہت اہم ترین ہو سکتے ہیں. بہت سارا خیال رکھے گا, چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. اللہ نگہبان.